पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास एक हो चुका है। दूसरे इजलास की डेट तय हो चुकी है। बीच में चौधरी गुलाम हुसैन को उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर इंटरव्यू देते हुए चीफ मिनिस्टर केपी ने ये फरमाया, माथे पर गोली मारने का भी तस्करा है और ये भी कह रहे हैं कि जिधर मेरा दिल करेगा मैं जाऊंगा, और ये भी कह रहे हैं कि फिर आपकी गोलियां भी काम नहीं आएंगी। तो ये मामला क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये जो बयान और बयानिया है, इसके क्या नताइज निकल सकते हैं, ये मानते हुए और जानते हुए कि जो पिछले दिनों में हालात बने हैं उसका हुकूमत को और रियासत के इदारों को बैनुल-अक़वामी तौर पर नुकसान भी उठाना पड़ा है। इस मुद्दे पर बात करेंगे हमारे साथ आसमा शिराजी साहिबा तज्ज़ियाकार, मुनीफ फारूक साहब तज्ज़ियाकार और मुर्तज़ा सोलंकी। इन तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसी प्रोग्राम में हम बाद में बात करेंगे। पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि नून लीग के साथ मामलात को तय कर पाए। अब नून लीग चूँकि ज़ोम हुकूमत में है पंजाब में, तो शायद पीपल्स पार्टी को वो लिफ्ट नहीं करा रही जो पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि उसको करानी चाहिए। कमेटियों का इजलास भी हुआ। नून लीग से बात करें तो वो कहते हैं जी कोई मामला ही नहीं है, हमारे पास नंबर पूरे हैं, ठीक है, पीपल्स पार्टी को हमने खुश रखना है, मरकज़ के कुछ मसाइल हैं, लेकिन पंजाब में हमारा कोई मसला नहीं है। तो इस मामले पर हसन मुर्तज़ा साहब पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हुए हमारे से बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। लेकिन ज़रा आगाज़ करते हैं अपने पैनल से बात करते हुए। स्टार्टिंग विद यू आसमा, जब आप ये बातें सुनती हैं अलीमीन गंडापुर की तरफ से कि आपका माथा भी उतना ही है, तो फिर माथे पर गोली मारने की भी बात कर रहे हैं, गोलियों की वो बात कर रहे हैं, फिर कहते हैं जहाँ पर मेरा दिल करेगा मैं जाऊँगा, तो आप को तज्ज़ियाती तौर पर कैसे इसको प्रोसेस करती हैं कि वो क्या कह रहे हैं, पैगाम क्या है? देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब की तलस्सा बहुत सी मजबूरियां और मुश्किलात हैं। आप उनकी सिचुएशन को समझें। बतौर वजीर आला जब वो मोहसिन नकवी साहब के साथ मिलते हैं तो इमरान खान साहब उनसे नाराज होते हैं, और आपको 2 दिन पहले का उनका जो स्टेटमेंट है वो भी याद होगा, जिसमें उन्होंने उनको सख्त सुस्त कहा और ये कहा कि उनको उनके साथ फोटो शूट नहीं करनी चाहिए थी, उनके साथ इस तरह की तस्वीरें नहीं खिंचवानी चाहिए थी। हालांकि एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के ऊपर उनकी मीटिंग थी, मुलाकात थी, जो बतौर वजीर आला उनको करनी है। वो पाकिस्तान के एक सूबे के वजीर आला या चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, तो उनको तो मिलना है। एक तरफ तो ये प्रेशर है, एक एक्सट्रीम पोजीशन है इमरान खान साहब की जिसपे कि वो उनके ऊपर भी मिसट्रस्ट करते हैं और उनको इस बात की शायद इजाजत भी नहीं है कि वो इस तरह से खुल्लम खुल्ला जो है वो गुफ्तगू करें या बातचीत करें। दूसरी जानिब जो है वो अलीमीन गंडापुर साहब के लिए मसाइल का जो शिकार हैं वो तमाम ग्रुप्स, वो लोग भी हैं जो पार्टी के अंदर तैयार किए गए हैं और उनके ऊपर एक और पावर कॉरिडोर या एक और जिसे कहते हैं पावरफुल हल्का उनके ऊपर जो है वो मुरत्तब किया गया है, उनके ऊपर एक नाफिज किया गया है कि उनका ख्याल रखे, उनको तनकीद का निशाना बनाए, सोशल मीडिया के ऊपर उनकी ट्रोलिंग करे और बाकी सब चीजें। तो मेरा ख्याल है इस सूरत हाल को मद्देनजर रखा जाए तो उनका जो एक उनकी जो जिन गैलरीज के साथ वो बात करते हैं वो ना सिर्फ सोशल मीडिया का वो इन्फ्लुएंस रखने वाला तबका है, बल्कि इसके साथ साथ इमरान खान साहब भी हैं खुद, क्योंकि वो इस तरह के स्टेटमेंट्स जो हैं उनको सुन के उससे ज्यादा खुशी या इत्मीनान नसीब होता होगा जिस तरह की बात अली अमीन गंडापुर साहब करते हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, इसका मतलब ये नहीं है कि एक चीफ एग्जीक्यूटिव जो है किसी भी सूबे का वो इस लबो लहजे को अपनाए, इसके मुताबिक बात करे और इस तरह की धमकी और धौंस के ऊपर बात करे, ये जानते हुए भी कि पहले 2 मरतबा उनका ट्रैक रिकॉर्ड क्या रहा है, वो किस तरह से यहां पे आए, वो किस तरह से यहां से गए, और फिर आइंदा भी जब आएंगे तो जाहिर है कोई ना कोई दरमियानी राह निकलेगी, या ये तो नहीं होगा अपने ऊपर दबाव जो है उसको जायल करने के लिए या उस दबाव की हवा निकालने के लिए ये बातें करते हैं। मुर्तज़ा साहब, हमने अमूमन देखा है कि जब जो सेकंड ईयर की आदत है वो कोई ऐसी बात करती है जिससे उनकी पार्टी की फर्स्ट ईयर जो है वो नाला होती है, तो वो अपने स्टैंड की वजाहत करते हैं। यहाँ पर जो हम ट्रेंड देख रहे हैं वो ट्रेंड ये है कि खुद को मुतमईन करने के लिए या बड़ी क़यादत को मुतमईन करने के लिए वो बराह रास्त गोलियां, फायरिंग, टेक ओवर, मतलब वो मयार ये नहीं रह गया कि हमने अपने बयान को वाज़े करना है, मयार ये रह गया कि हमने चूंकि बयान दे दिया उसके बाद हम ऐसी तोपों का रुख करें कि कुछ भी ना बचे और लोग फिर प्रोग्राम इस पर ना करें कि मोहसिन नकवी के साथ मुलाकात किया हुई है, इस पर करें कि जो कि हम कर रहे हैं कि इन्होंने क्या कहा। ये तो फिर एस्केलेट हो रहा है ना, हर बयान के बाद इस तरह का बयान, तो ये तो फिर एस्केलेटरी लैडर के ऊपर हम चढ़ गए।
بظاہر ایسا ہی لگتا ہے کہ یہ ایسکلیٹری لیڈر پر جا رہے ہیں، لیکن میں آسما کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ گنڈاپور صاحب جو ہے وہ مختلف سمتوں سے دباؤ کا سامنا کر رہے ہیں۔ وہ کسی زمانے میں وہ رقص بسمل کی بات کرتے تھے، میرے خیال میں مناسب ہوگا کہ گنڈاپور صاحب ایک تنے ہوئے رسے پر ناچ رہے ہیں جس میں کسی بھی وقت بندہ نیچے گر سکتا ہے کھائی میں۔ تو وہ بیان بازی کے حد تک تو یہ بات درست ہے، لیکن آپ کو بھی یاد ہوگا کہ پچھلی بار جب یہ آئے تھے 24 نومبر کو تو وہ ادھر نہیں آنا چاہتے تھے ڈی چوک۔ آپ کے علم میں ہے کہ کس طریقے سے بشرا بیگم نے وہ پورا جو ہے وہ ایک طرح سے شو جو ہے وہ چرایا، اور ان کے درمیان تعلقات خراب بھی ہوئے۔ اور میری معلومات تو یہ ہے کہ اب جب یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ واپس آ رہی ہیں یہاں پر بنی گالا، تو اس کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ ان کے تعلقات جو ہے گنڈاپور صاحب کے ساتھ، جن کی جپی اور پپی پر خان صاحب کافی ناراض ہوئے ہیں، تو ان تمام چیزوں کو وہ بیلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس دفعہ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی وہ ماتھے پہ گولی ہوگی اور فلاں ہوگا، میرے خیال میں یہ ہوائی فائرنگ ہے۔ ٹھیک، میں نے دیکھ رہا تھا کہ منیر فاروق صاحب آپ کی جپھی والی بات پر مسکرائے، ان کو جپھی والے لفظ کے اوپر جو ہے وہ ہنسی آئی۔ منیر صاحب ذرا واپس آئیے گا، سولنگی صاحب کا ماننا یہ ہے کہ یہ پہلے ان کا جو ریکارڈ ہے وہ اتنا درست نہیں ہے، لیکن اس ریکارڈ کے اندر ہمیں شامل کرنا پڑے گا جس وجہ سے بھی وہ ڈی چوک پہنچے، ہنگامہ انہوں نے کروایا، اور ہنگامے کے اندر ان کا نام ہے، ان کے اوپر کیسز بنے ہوئے ہیں، اور جو لوگ یہاں پر مارے گئے وہ ریاست کے متھے لگاتے ہیں اور اس کو اون کرتے ہیں، ان کے گھروں میں جا کے کمپنسیشن دیتے ہیں، ان کے بھائی بشرا کے ساتھ جا کر وہاں پہ کام کرتے ہیں۔ تو ان اے وے انہوں نے اپنے آپ کو اس خونی کیوس سے علیحدہ نہیں کیا، اس کو اون کیا ہے انہوں نے۔ تو جب آپ اون کر لیتے ہیں تو اگلی مرتبہ جب آپ بات کرتے ہیں تو پھر دھمکی نہیں ہوتی۔ اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، نہیں پہلے تو اس کا جواب دے دینا، پھر اگلا سوال بھی آ رہا ہے۔ گو ہیڈ۔ طلعت صاحب، مجھے جپھی سے زیادہ پپی کے اوپر ہنسی آئی۔ فائن کوڈ پکچر ہے تو وہ ذرا عجیب ہی لگے گا، لیکن اگر میں اس کو ذرا مزید آگے بڑھاؤں جو آپ نے سوال کیا ہے، دیکھیے جو اس وقت ایشو ہمارے سامنے ہے، گنڈاپور صاحب نے دھمکیاں وہ ایسے جو جوہری بیانات ہیں وہ پہلے بھی دیتے رہے ہیں، لیکن گنڈاپور صاحب جس طرح میرے باقی دو سینئرز نے کہا کہ وہ مسائل کا شکار بھی ہیں، لیکن ان کے حوالے سے جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی شاید اسی چیز کا انتظار کرتی رہتی ہے کہ وہ جو ایسکلیٹری لیڈر ہے اس کے اوپر گنڈاپور صاحب کس تیزی سے اوپر جاتے ہیں، اور شاید آخری دفعہ جب وہ تشریف لائے تو کچھ چیزیں آؤٹ آف سلیبس پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ہو گئی، شاید کچھ چیزیں سرپرائزنگ محسن نقوی صاحب کے لیے بھی ہو گئی، کیونکہ محسن نقوی صاحب کو یقین تھا کہ یہ سنجانی جائیں گے اور وہاں زیادہ سے زیادہ بیٹھ جائیں گے۔ جو سلسلہ شروع ہوا، پھر اس کے بعد جو ڈنڈا چلا اور جو سب کچھ ہوا، تو اب مجھے لگتا ہے کہ گنڈاپور صاحب کی جو دھمکیاں ہیں ان کو کوئی اتنی سیریسلی بھی نہیں لیتا، اور شاید یہ بھی ہے کہ اگر اس کے بعد وہ کچھ کریں گے تو پھر گنڈاپور صاحب کی پہلے تو سمپل ڈریسنگ ڈاؤن ان کو ڈریس ڈاؤن کیا جاتا تھا یا ان کو ریپریمانڈ کیا جاتا تھا، کبھی وہ 8 گھنٹے کے لیے انکمیونیکیڈو ہو جاتے تھے، کبھی پھر وہ 12 اضلاع کراس کر کے جن کا جغرافیہ آج تک میں نہیں سمجھ سکا وہ کے پی واپس تشریف لے جاتے تھے، لیکن اس دفعہ شاید اس سے کچھ زیادہ ہو۔ تو گنڈاپور صاحب کو بھی اس بات کا اندازہ ہے۔ باقی دیکھیے، میں جیسے آپ کے پروگرام میں بیٹھا ہوں، بڑھ کے تو 4 میں بھی لگا سکتا ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وین پش کمز ٹو شو تو پھر ادھر کیا ہوتا ہے وہ تو ایک انچارٹڈ ٹیریٹری ہے۔ پھر جی، ہمیں آسما سے یہ فن سیکھنا ہوگا کہ جب ان کو ہنسی آ رہی ہو تو اس ہنسی کو قابو کر کے بالکل منہمک کیسے نظر آئیں۔